आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यूटीवी आपकी खिदमत में एक नई वीडियो का हदिया लेकर पेश हुआ है और अपने सामीन और नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम अर्ज़ करता है। रॉयल यूटीवी वो वाहिद यूट्यूब चैनल है जो इस वक्त ताइवान और अमेरिका और चीन की कशीदगी के हवाले से लम्हा ब लम्हा सूरत हाल की अक्कासी कर रहा है। हम करीबन पिछले 3 सालों से अपनी वीडियोज़ में ये बात कहते हुए आए हैं कि ताइवान का मसला चीन और अमेरिका के ताल्लुकात को तय करेगा और यही वो फोकल पॉइंट है जिस पर दुनिया में तीसरी आलमी जंग छिड़ने के बहुत इम्कानात पाए जाते हैं। आज की वीडियो में इस मौजू पर बात होगी। आप चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके अलावा वीडियो को लाइक या डिसलाइक करें और कमेंट और शेयर भी ज़रूर करें। बात करते हैं जहां आज सदर शी जिनपिंग ने ताइवान के नेशनल डे के मौके पर एक बड़ी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए बीजिंग में कहा कि नेशनल रीयूनिफिकेशन अब होने वाली है। हम गो के पुरअमन मकासद से इसको तय करेंगे। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि सदर शी जिनपिंग का ये कहना कि हम पुरअमन तरीके से इस मसले को हल करेंगे, इसका क्या मानी हो सकते हैं। पिछले कई दिनों से ताइवान के फ़ज़ाई हदूद में चीनी जहाज़ दाखिल हो रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि वो किसी न किसी तरीके से ताइवान को प्रोवोक करें। यही वो वजूहात थीं कि पिछले हफ्ते में करीबन 160 के करीब परवाज़ें की गई थीं ताइवान के फ़ज़ाई हदूद में और इश्तिहार दिलाया गया था। इसमें इन जहाज़ों में न्यूक्लियर बॉम्बर्स भी शामिल हैं और ड्रोन तैयारे भी थे। इसके अलावा फ़ज़ाई लड़ाका तैयारे भी मौजूद थे जो हेल्प कर रहे थे। रिफ्यूलिंग की सलाहियत इंतहाई बेहतर हो चुकी है। 1990 की दहाई में जब ताइवान का मसले में कशीदगी उरूज पर थी, उस वक्त रिफ्यूलिंग की सलाहियत नहीं थी। यही वो सूरत हाल थी जिसकी बुनियाद पर यह कहा जा रहा था कि शायद 90 की दहाई में चीन ताइवान पर हमला करने की सलाहियत नहीं रखता था। एम्फीबियस असॉल्ट के मामले में भी ये बात नज़र आ रही थी कि चीन इतनी सलाहियत नहीं रखता था, लेकिन अब चीन ने अपनी फ़ौजी सलाहियतों को बेहतर करते हुए इस बात की अक्कासी की है, इस बात का दुनिया को बताया है कि वो ताइवान पर हमला करने के लिए पूरी तरीके से तैयार है। पिछले दिनों न्यूक्लियर सबमरीन भी अमेरिका की साउथ चाइना सी में नीचे समंदर में चली गई थी। कहा यह जा रहा था कि उसको कोई अननोन सब्सटेंस से, कोई अननोन ऑब्जेक्ट से वो टकराई है, लेकिन हमारी तहकीक के मुताबिक वो शायद इस वक्त अनमैन्ड सी ड्रोन व्हीकल से टकराई थी, जिसकी वजह से वो ख़राब हुई और काफ़ी सारे जो उनके सोल्जर्स थे वो ज़ख्मी हुए। ये सी ड्रोन्स चीन के महारत और इंजीनियरिंग का शाहकार हैं। यहाँ एक बात आपको बताते चलें, यहाँ तस्वीर में आपको दिखाएंगे कि चीन ने बहुत सारे ड्रोन्स ऐसे भी बना रखे हैं जो कि मांता रे नामी फिश की तरह से नज़र आते हैं और इसको अंदर समंदर के अंदर तलाश करना इंतहाई मुश्किल होता है। यही वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर कहा जा सकता है कि चीन ने अपनी जो जासूसी की सलाहियतों को ख़ास तौर पर अंडर वाटर जो इसकी ये सलाहियतें हैं उसको बेहतर किया है। यूएसएस कनेक्टिकट नामी न्यूक्लियर सबमरीन जो कि एटमी पावर से चलती है और इंतहाई जदीद आबदोज़ों में इसका शुमार होता है और इसको फाइंड आउट करना इंतहाई मुश्किल नज़र आता है। तो ये इस तरह से नज़र आई है और साथ साथ ये बात भी कही जा रही है कि चीन की सलाहियतें इंतहाई उरूज पर हैं और साउथ चाइना सी में जितने भी जहाज़ पेट्रोलिंग कर रहे हैं और आबदोज़ें आ रही हैं, चीन उनको देख रहा है। गो के चीन ने ये बात कही अमेरिका को कि हम ये चाहते हैं कि आप उस आबदोज़ की लोकेशन हमें बताएं, लेकिन साथ साथ ये भी महसूस हो रहा था चीनी डिफेंस मिनिस्टर की प्रेस कॉन्फ्रेंस से कि चीन जानता है कि वो आबदोज़ किस मुकाम पर मौजूद थी और वो उसके जो इरादे थे वो कैसे थे। तो बहरहाल ये बात समझी जा रही है, लेकिन यहाँ पर आप ताइवान के मसले पर एक दफ़ा फिर हम वापस आते हैं, जहाँ ताइवान के प्रेसिडेंट के ऑफिस ने सदर शी जिनपिंग के इस बयान को रद्द कर दिया है और कहा है कि हम किसी भी सूरत जो है वो नेशनल रीयूनिफिकेशन की तरफ नहीं जाएंगे और हमारी कोई ऐसी ख्वाहिश नहीं है। जो कि सदर शी जिनपिंग ये कह रहे हैं कि हम आज़ादी की हामी कुव्वतों को कुचल देंगे, लेकिन इन्होंने ताइवान के प्रेसिडेंट इस वक्त मगरबी इत्तेहादियों की तरफ देख रहे हैं और कह रहे हैं कि हम इंशाअल्लाह ऐसी कोशिश करेंगे कि जिससे किसी भी तरीके से ये सूरत हाल ऐसी पेश ना आए। तो अब सूरत हाल कहाँ जाएगी ये तो वक्त बताएगा, लेकिन इंतहाई ख़तरनाक सूरत हाल चीन और अमेरिका के दरमियान पाई जाती है, जहाँ के दोनों ममालिक इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि अपनी कुव्वत को साउथ चाइना सी में साबित करके बताएं और
یہ ہو رہا ہے۔ یہاں یہ بات بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت فرینچ بہت سارے سینیٹرز جو تائیوان پہنچے ہیں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ تائیوان کو ایک انڈیپینڈنٹ کنٹری کے طور پر ہم دیکھ رہے ہیں، یہ اعلان کر دیا گیا ہے، لیکن چین ان باتوں کو نہیں مانتا۔ یہ باتیں بھی سامنے منظر عام پر آئیں کہ کچھ امریکہ کے سولجرز اس وقت ٹریننگ کر رہے ہیں اور تائیوان کے لوگوں کو ٹریننگ دے رہے ہیں۔ تائیوان میں قریباً 2 درجن کے قریب سولجرز ایسے وہاں پر موجود ہیں جو کہ اسپیشل کمانڈوز ہیں اور تربیت دے رہے ہیں تاکہ چینی حملے کی صورت میں کسی نہ کسی حوالے سے تائیوان کی مدد کی جائے۔ لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہو رہا ہے کہ کوئی بھی حادثہ اس سلسلے میں ایک بڑی جنگ کو جنم دے سکتا ہے۔ اکتوبر کا مہینہ خاص طور پر ایٹمی جنگ کے حوالے سے بڑا اہمیت کا حامل ہوگا، جہاں تائیوان پر حملے کے بعد کیا امریکہ تائیوان کی مدد کو آئے گا، کیا ایسی صورتحال پیش آئے گی۔ یہاں آپ کو یہ بات بھی بتاتے چلیں کہ قریباً 4 ممالک کے بحری جہاز اس وقت تائیوان کے نارتھ میں دیکھے گئے ہیں، ساؤتھ چائنا سی میں، جہاں یہ بات بتائی جا رہی ہے کہ یہ ان 4 ملکوں کے جو جنگی جہاز ہیں، خاص طور پر جن میں امریکہ، جاپان، آسٹریلیا اور انڈیا سر فہرست ہیں، یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے اتحاد بنا کر چین کو ٹیکل کیا جائے۔ چین کے اور انڈیا کے بارڈر پر بھی انتہائی کشیدگی دیکھی جا رہی ہے، جس سے چین تنقید کرتا ہوا نظر آتا ہے، لیکن اس وقت جو صورتحال ہے اس سے چین کو یقینی طور پر ایک پریشر کا سامنا تو کرنا پڑ رہا ہے۔ اگو کہ یہ باتیں کہی جا رہی ہیں، لیکن ابھی دیکھنا یہ ہوگا کہ آئندہ آنے والی صورتحال میں چین ان تمام ممالک کا کیسے مقابلہ کرے گا اور کیا واقعتاً یہ تائیوان کو بچانے کے لیے یہ ملک آگے آئیں گے۔ یہ $1 ملین کوسچن ہمارے سامنے نظر آتا ہے۔ پچھلے دنوں جب فیس بک پر یہ کہا گیا کہ کوئی ان کے سرورز ڈاؤن ہو گئے تھے، تو یہ خبریں بھی غیر مصدقہ اطلاعات سامنے آئی تھیں کہ شاید، اور ہم نے بھی اس کو ریسرچ کیا ہے اور ڈھونڈا ہے، جو ہم نے اس کی تحقیق کری اس سے ہمیں یہ محسوس ہوا کہ شاید الیکٹرانک وارفیئر کی بات جو ہم آپ کو اپنی ویڈیوز میں بتا رہے تھے، اس میں کوشش کر کے چین نے فیس بک کے سرور کو ڈاؤن کیا ہے، کیونکہ فیس بک اور واٹس ایپ اور دیگر ایسے جو ایپس پائی جاتی ہیں وہ لوگوں کی جاسوسی میں کام آتی ہیں۔ یہی وہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے چین نے کوشش کی کہ فیس بک کے سرور کو ڈاؤن کیا جائے، اور دیکھا جائے آج ہی یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ ایک دفعہ پھر فیس بک کے سرورز کچھ ممالک میں ڈاؤن ہوئے ہیں۔ تو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ چین اپنی جاسوسی کی صلاحیتوں کو بڑھا رہا ہے، اور جب تائیوان پر حملہ ہوگا تو یقینی طور پر ان سرور کو ڈاؤن کیا جائے گا، اور پھر یہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ بڑے پیمانے پر اقتصادی بحران دنیا میں پیدا ہو سکتا ہے، جہاں ڈالر کولیپس کر سکتا ہے، اور دیگر دوسری وجوہات کی بنیاد پر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں ہمیں مزید دنیا میں بحرانوں کا سامنا کرنا ہوگا۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ صورتحال کس طرف جائے گی۔ غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق یہ بات کہی جا رہی ہے کہ چین نے اپنے جو جنگی جہاز ہیں وہ ایسٹرن سائڈ پر بھیج دیے ہیں چائنا کے، جہاں پر وہ اس وقت پوری تیاریاں کر رہے ہیں۔ ایمفیبیس اسالٹ شپس بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ کمرشل جو جہاز ہیں چین کے، وہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے فوجیوں کو آگے لے کر جائیں اور وہاں پر ایمفیبیس لینڈنگ ہو۔ جب یہ ایکشن کا آرڈر ملے گا ان کو تو پھر دیکھنا ہوگا کہ صورتحال کس طرف جائے گی۔ اس وقت چین میں جو جنگی جذبات ہیں وہ انتہائی عروج پر نظر آ رہے ہیں، جہاں پر ایک بہت ہی خوبصورت فلم 1950 میں کوریا کے مسئلے پر جب چین اور امریکہ کے درمیان جنگ ہوئی تھی ریلیز کی گئی ہے، جس کا نام وار ایٹ لیک چینگ ہے، جہاں اس کو دیکھا جا سکتا ہے، بیٹل ایٹ لیک چینگ چن اس فلم کا نام۔ یہ انتہائی پیٹریوٹک جذبات پر فلم بنائی گئی ہے، جس سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ چین میں جنگی جذبات اس وقت عروج پر آ چکے ہیں، اور عوام بھی یہ چاہ رہی ہیں کہ خاص طور پر تائیوان کے مسئلے کو اب حل کر لیا جائے۔ ہم اس سلسلے میں اپنے دوستوں سے یہ بارہا کہہ چکے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں ہمیں یہ تمام کا تمام سیناریو ملتا ہے، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں فرمایا تھا کہ مشرق میں ایک بڑی آگ کی ستون نمودار ہوگا۔ یقینی طور پر محسوس یہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں ہمیں اس ایٹمی جنگ کا بتایا ہے جو ساؤتھ چائنا سی میں نمودار ہو سکتی ہے، اور یاجوج ماجوج کے حوالے سے ہم اپنی تحقیق میں یہ ہمیشہ کہہ چکے ہیں کہ خاص طور پر جب آخری وقت قریب ہوگا، جب قیامت قریب آ جائے گی، تو پھر یہ اس علاقے میں بڑی
पैमाने पर लड़ाई नमूदार होगी और फिर ये देखने को मिलेगा कि ये लोग पूरी दुनिया पर निकल कर यहाँ से हमला कर देंगे, जैसा कि अहादीस में हमें ये बात मिलती है कि याजूज और माजूज जब कोहे तूर के पास हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए पहुँचेंगे, जहाँ उन्होंने मुहासरा कर रखा होगा मुसलमानों का, तो उस वक़्त वो ये बात कहेंगे कि हमने पूरी दुनिया के लोगों को मार डाला, आओ अब आसमान के लोगों को भी मार डालते हैं। तो वो आसमान पर तीर फेंकेंगे, जिससे मुराद मिसाइल हो सकती है, और ये वो कौमें हैं जो इस वक़्त हमें फ़ार ईस्ट में इस वक़्त जो कशीदगी नज़र आ रही है। लगता यही है कि अमेरिका इन लोगों को प्रोवोक करेगा और फिर एक बड़ी लड़ाई इस दुनिया में नज़र आएगी, जहाँ एटमी हथियार चलने के मुमकिनात में बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। यही वो वजूहात हैं जिसकी बुनियाद पर चीन ने पिछले दिनों ऑस्ट्रेलिया को धमकी देते हुए कहा था कि हम न्यूक्लियर स्ट्राइक करेंगे। इसके अलावा भी चीन ने मुख्तलिफ मौक़े पर इन जज़्बात को अपने कभी छुपा कर नहीं रखा है कि अगर कोई एटमी जंग हुई तो वो अपने एटमी मिसाइल को इस्तेमाल करने से ज़रा सा भी नहीं हिचकिचाएगा और फ़ौरन उसको इस्तेमाल करेगा। सवाल ये पैदा होता है कि अब सूरत हाल किस तरफ होगी? यकीनी तौर पर सन 2021 से हम 2025 तक हम इंतहाई कशीदा सूरत हाल पूरी दुनिया में देखेंगे, जहाँ तीसरी आलमी जंग के इम्कानात बहुत ज़्यादा तेज़ी से नमूदार हो रहे हैं। सवालात ये हमारे ज़हन में जन्म दे रहे हैं कि आइंदा आने वाले दिनों में क्या होगा। अक्टूबर के महीने में दिल थाम कर रखिए और देखिए कि क्या होता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम मुसलमानों को इन तमाम फ़ताइन के दौर में हिफ्ज़ व अमान से रखे। आमीन सुम्मा आमीन।